मुनक़सिम कर दिया जा रहा है। अपोजिशन को कश्मीर के नाम पे इकट्ठा होना है। अपोजिशन को केसों की बुनियादों पे कोई छूट नहीं मिल सकती। निकाला जाए। छुरी में पकड़ा गया, छुरी में कुप्पू पकड़ी गई। कब तक 1 करोड़ 40 लाख कश्मीरियों को आप कैद में रखेंगे? वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़, पाक भारत ताल्लुकात कश्मीर की बिगड़ती हुई सूरत हाल की वजह से मुसलसल तनाव का शिकार है और अब बाकायदा सफारती ताल्लुकात मुनक़ता करने के बाद पाकिस्तान ने कश्मीरियों का केस सलामती काउंसिल में ले जाने की जो है वो मुकम्मल तैयारी कर रखी है तैयारी। आज प्राइम मिनिस्टर हाउस में जर्नलिस्ट से मुलाकात में वज़ीर आज़म ने जो है वो मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर हुकूमती हिकमत अमली से मुताल्लिक आगाह किया। उन्होंने फैशिस्ट मोदी हुकूमत और इसके अज़ाइम और इस की जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं जो खित्ते पे आएंगे उस पर भी बात की और उन्होंने कैटेगोरिकली बताया कि भारत के साथ किसी किस्म का मिस एडवेंचर जो है वो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, भारत की तरफ से हम मिस एडवेंचर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वज़ीर आज़म हाउस की आज की ब्रीफिंग का अगर खुलासा किया जाए तो ये कहना गलत नहीं है कि अब हुकूमत वाज़े और ज़्यादा पुरजोर अंदाज में भारतीय इक़दामात के ख़िलाफ़ मुतहर्रिक है। आज वज़ीर ख़ारजा ने भी बताया कि 28 ममालिक से कश्मीर की सूरत हाल पर रवाबित कायम किए गए हैं और पाकिस्तान का मौक़िफ़ बयान किया गया है। मज़लूम कश्मीरियों और उन पर जारी भारतीय जबर पर हुकूमत और अपोजिशन में इख्तलाफात के बावजूद एक बड़ी अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप जो है वो अब तक जारी थी, लेकिन एक बार फिर दोनों हरीफों में तनाव पैदा हो गया है और क्योंकि PMLN की जो नायब सदर हैं मरियम नवाज़, उनको नैब ने हिरासत में ले लिया है। चौधरी शुगर मिल केस में मरियम नवाज़ को नैब ने तलब कर रखा था और आज वो नैब में पेश नहीं हुई, जिस पर नैब ने इनको कोट लखपत जेल के बाहर से उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो अपने वालिद से मुलाकात करके बाहर आई थी। PMLN का मौक़िफ़ है कि मरियम नवाज़ ने अदम हाज़िरी के लिए नैब को बाकायदा ख़त दे रखा था और ये मुताला किया था कि अदम हाज़िरी की जो वजूहात हैं वो साथ उन्होंने बताई थी कि क्या रीज़न्स हैं जिसकी वजह से वो पेश नहीं हो सकेंगी। नैब के इस इक़दाम पर पार्लियामेंट के सेशन में भी बहुत शोर हंगामा हुआ, अपोजिशन का वॉकआउट भी हुआ और बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने जज्बाती अंदाज में प्राइम मिनिस्टर साहब के लिए इंतहाई नामुनासिब और गैर पार्लिमानी अल्फाज का इस्तेमाल किया, जो कि अफसोसनाक है। इस सारी सूरत हाल पर अगर हम बात करेंगे और ख़ास तौर पे कश्मीर के मसले पर जो अर्जी यकजहती हमें जो है वो नज़र आ रही थी, जो माहौल बना था एक यकजहती का, वो अब पॉइंट स्कोरिंग की नज़र आ रहा है, क्योंकि नैब की कार्रवाइयों को अपोजिशन इंतकामी कार्रवाई कहती है और हुकूमत जो है वो ये कहती है कि ये एक लॉजिकल चीज़ है, इससे हमारा कोई जो है वो ताल्लुक़ नहीं है। ये जो सब कुछ हो रहा है, ये नैब की जो इंक्वायरीज़ हैं वो हुकूमत का कहना है कि ये नैब खुद कर रहा है, इसमें हमारा कोई इससे ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन मसला तब होता है जब आप हुकूमत के नुमाइंदों के मुँह से सुनते हैं कि जी नैब अब क्या करने जा रहा है, क्या होने जा रहा है। जैसे कि चौधरी शुगर मिल केस में भी रिपोर्ट हुआ था कि मरियम नवाज़ नैब को तसल्ली बख्श जवाबात नहीं दे सकी और अब नैब ने इसीलिए उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। ये हमारा मौजू है जो आज हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक बड़ी, चाहे ठीक है बहुत जो है वो पॉइंट स्कोरिंग के बाद पिछले 2-3 दिन से एक नज़र आ रहा था, कल जॉइंट रेजोल्यूशन आ गई थी कि चीज़ें शायद अब एज़ फार एज कश्मीर इज़ कंसर्न्ड किसी तरफ जाती हुई नज़र आ रही थी। एक यूनिटी जो है वो नज़र आ रही थी, लग रहा था कि यक ज़बान होके हम पार्लियामेंट के फोरम से जवाब देंगे, लेकिन आज वो यकजहती टूट गई है। हमारे साथ आगा रफ़ीउल्लाह साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। शिज़ा फ़ातिमा ख्वाजा साहिबा मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से आपका ताल्लुक़ है और शौकत बसरा साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। तो सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि प्राइम मिनिस्टर साहब से आज हमारी मुलाकात जब हुई तो उसमें उन्होंने बाकायदा बात की कि जी इंडिया कोई मिस एडवेंचर कर सकता है और यहाँ पे नहीं रुकेगा, मतलब हम कुछ भी इंडिया से जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऐसे में एक यूनिटी जो है वो बहुत ज़रूरी है। क्या आप नहीं समझते कि आज का जो इक़दाम हुआ है उससे वो यूनिटी टूट गई है? ऑलरेडी भारत, आप कल, मैं सरप्राइज़ हो रही थी, जो मुशाहिदुल्लाह साहब और फवाद चौधरी का जो मुकालमा था उसको भारत में उछाला जा रहा है
کہ یہ دیکھیں پاکستان میں یہ ہو رہا ہے, یہ پاکستان میں ہو رہا ہے, کشمیر میں کیا چل رہا ہے, یہاں پہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے. تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ مریم نواز جو کہ کرپشن اور لوٹ مار پہ پکڑی گئی ہیں, ان کو کیوں نتھی کیا جا رہا ہے کشمیر کے ایشو کے ساتھ؟ کیا وہ جہاد پہ جا رہی تھی, جاتی ہوئی پکڑی گئی ہیں؟ مجھے گزارش کر لینے دیں, آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا, میں اپوزیشن بھی یہی بات سن رہا ہوں. دیکھیں ملک کے اندر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کشمیر کا ایشو چل رہا ہے تو یہاں پہ چوروں کو, ڈاکوؤں کو, لٹیروں کو, کمیشن مافیا کو کھلی اجازت دے دی جائے. اب ایشو کیا ہے؟ طریقہ کار اینڈ ٹائمنگ. ڈاکٹر ماریا میری گزارش سن لیں. اچھا, طریقہ کار ماڈل ٹاؤن کے اندر جب حاملہ بچیوں گولیاں ماری گئی تھی وہ طریقہ کار صحیح تھا؟ اچھا, اگر مجرموں کو, نہیں میں اور بات کرنے لگا ہوں, اچھا اگر ملزموں کو گھروں میں جا کے پکڑ لیا جائے وہ طریقہ صحیح ہوتا ہے؟ کیا ہوا کیا ہے؟ کیس بڑا سیدھا سا تھا. میں آپ کو ایک چارٹ بھیجا ہے میں نے, ایک چودھری شوگر مل کا کیس ہے جس کے اندر کیس کیا ہے کہ ناصر لوتا نامی ایک آدمی ہے جس کو بھی, ناصر لوتا کو بھی انہوں نے لوٹا ہے. وہ کس طرح لوٹا ہے؟ اب میں ٹرانزیکشن صرف بتا دوں. وہ پرانے زمانے میں ہاکی کی ہوتے ہیں, ہم دیکھتے ہوتے ہاکی, سمیع اللہ سے کلیم اللہ, کلیم اللہ سے سمیع اللہ, اس طرح پاسز ہوتے تھے. اس طرح میں ایک چارٹ پیش کرتا ہوں, اگر ٹی وی پہ آپ دکھا سکیں تو بہت انٹرسٹنگ چارٹ ہے. ٹی وی پہ نہیں دکھا سکیں گے, آپ بتائیے. یہ السویدی سے جاتا ہے مریم نواز, مریم نواز سے یوسف عباس, یوسف عباس سے نواز شریف, نواز شریف سے حسین نواز, حسین نواز سے ناصر لوتا, ناصر لوتا سے پھر یوسف عباس. یہ مجھے بتائیے کہ پوچھ کیا رہے ہیں کہ یہ $5 لاکھ مریم آپ کے اکاؤنٹ میں کیسے آ گئے؟ اب وہ انہوں نے جواب وہاں پہ کیا دیا ہے کہ جی میرے دادا سے پوچھ لو, عباس شریف چچا سے پوچھ لو جو دنیا میں نہیں ہے. اب آپ کے اوپر الزام یہ ہے کہ آپ نے کرپشن کی ہے اور کرپشن سے یہ پیسہ آپ کے آیا ہے, اور مریم بی بی یہ جو ٹیٹیز, حمزہ ٹیٹیز نکلی تھیں, یہ مریم ٹیٹی آ گئی ہیں, ان کا جواب دے دیں. اچھا, اب اس میں اگر آج نیب نے ان کو گرفتار کر لیا تو میں سن رہا ہوں بار بار کہ جی کشمیر کاز ڈیمیج ہوگا. کشمیر کاز, مجھے گزارش, کشمیر کاز پہ پوری قوم متحد ہے. ہماری پارلیمنٹ سے متفقہ قرارداد پاس ہوئی ہے. پھر یہ خاص طور پہ یہ جو ایشو ہے جس کے اوپر میں پھر کہوں, جس میں آج مریم کی گرفتاری ہوئی ہے اور ایک سوچی سمجھی سازش کتابیں, یہ تو مگرمچھ کے آنسو بہانے والی بات ہے ڈاکٹر ماریا, کہ پاکستان میں غریب قوم کو لوٹا گیا بے دردی کے ساتھ, کمیشن کھائے گئے, اپنی جائیدادیں ارب پتی اور کھرب پتی بن گئے. جب ان سے پوچھا جاتا ہے وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. میرا آپ سے سیدھا سوال ہے, میں نے آپ کو ایک چارٹ بھیجا ہے, مجھے بتائیے کہ یہاں پر حکومت کی کیا انٹینشن ہے؟ کیس کس نے بنایا؟ میرے بھائی سامنے بیٹھے ہیں, پیپلز پارٹی نے. نیب کا چیئرمین کون ہے؟ جو دونوں پارٹیوں نے لگایا. نیب کے قوانین کون ہیں؟ جو دونوں پارٹیوں نے بنائے. آج اگر نیب کے چیئرمین نے اس کیس میں پکڑا ہے جو پیپلز پارٹی بنا رہی ہے, حرف تنقید کون ہے؟ عمران خان. حرف تنقید کون ہے؟ گورنمنٹ. اور جواب بڑا سیدھا سا ہے, میں نے آپ کو تمام ثبوت دیے ہیں. ایک اگر آدمی تفتیش میں, اور قانون ہے نیب کا, اگر تفتیش میں یہ ثابت نہیں کر رہا کہ یہ $5 کروڑ بہت ہوتے ہیں, کہ بی بی یہ بتا دو یہ کہاں سے آئے ہیں, وہ آگے سے کہتی ہیں جی مجھے تو نہیں پتا, جا کے میرے دادا سے پوچھو. بات بڑی سمپل سی ہے کہ تمام کیسز ابھی تک جتنے دیکھ لیں, وہ گولے والا ہو, پاپڑ والا ہو, ٹی والا, کوئی کیس بھی ہو جس کے اندر آپ پکڑے جائیں تو آپ اپنے اداروں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں. اب چونکہ اداروں کی بات نہیں تھی, کشمیر کا معاملہ چل رہا تھا, کشمیر کے اتنے ہی کشمیر کے ساتھ سنجیدہ ہوتے جو 40 سال ان لوگوں کی حکومتیں رہی ہیں, کچھ کشمیر کا کر لیتے. وہاں تو مودی ان کے ساتھ شادیوں میں آتا تھا, شادیاں اٹینڈ کرتا تھا, ساڑیاں جاتی تھی, سجن جندال مری میں جا کے ملتا تھا. یہ تو ان کے چلیں, وہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. اور میں یہ نہیں کہہ رہی, میں تو بار بار یہ کہہ رہی ہوں کہ جس نے اگر لوٹا ہے, جو کچھ ہے آپ کریں, صرف ٹائمنگ پہ جو ہے وہ سوال اٹھ رہا ہے, اسپیشلی جب پی ایم ایل این اس وقت یہ کہہ رہی ہے. جیسا بڑا کنفیوژن آ رہی ہے. میں ایک سوال دے دوں پھر آپ میری بہن سے دونوں پاسے. مجھے ایک بتائیے کہ آدمی نے جرم کیا ہے, قتل کر دیا یا لوٹ مار کی, کرپشن کی, اس کو اس لیے نہ پکڑو کہ یہ کشمیر کی قرارداد. بس صاحب مجھے ویسے پی ٹی آئی سے نا, ایک سیکنڈ, مجھے آج کل پی ٹی آئی سے بڑا ایک اختلاف ہے. کل میں علی نواز اوان صاحب سے پوچھ رہی تھی کہ آپ نے جو کمیٹی بنی ہے اس میں اپوزیشن کو نہیں ڈالا, کیوں نہیں ڈالا؟ انہوں نے آگے سے مجھے کہنا شروع کر دیا کیوں آپ کو آرمی پہ یقین نہیں ہے, بھائی آپ اس کو دوسری سائڈ پہ کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ میں نے کب کہا ہے کہ کشمیر کے لیے مریم نواز جو ہیں وہ بہت ضروری تھیں, وہ فتح کرنے جا رہی تھی کشمیر, آپ نے ان کو, میں ایم آسکنگ اباؤٹ دا ٹائمنگ, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا ٹائمنگ. آپ الاؤ کرتے ہیں اپوزیشن کو, صرف میری بات سنو, آپ الاؤ کرتے ہیں اپوزیشن کو فاؤل کہنے پہ مجبور کرتے ہیں. ایک فکرہ کہہ لوں, اگر پاکستان میں جنگ بھی ہو رہی ہے نا, آج ملک جس حالت سے پہنچا ہے نا, کسی چور ڈاکو کو خواہ وہ ہم میں ہے, کسی ادارے میں ہے, نہیں چھوڑنا چاہیے. آپ کے کیا کر رہے ہیں جو آپ کے پاس موجود ہیں؟ کون ہے بتائیے, آج ثبوت دیجئے, میں اس پروگرام میں ہم گرفتار کروائیں گے. وہ کیا ہو رہا ہے؟ میں بول رہی ہوں نا, بولنے دیجئے نا سر. علیم خان گرفتار ہوئے,
वो हमने अगर आपने बोलना है तो फिर मैं नहीं बोलती। इवन शॉर्टर रिमांड। सर मैं नहीं बोलती फिर अगर आप कह रहे हैं। अब मुझे बताइए कि क्या बन रहा है मेट्रो का, आपकी जो ये है आलम जब्बा क्या बन कह दिया ना आपने। मैं आपको ये कह रहा हूं कि अगर इनके पास सबूत है, चले एक मान लेते हैं नैब गलत कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं, हाई कोर्ट में चले जाएं, अदालतों में चले जाएं। ये फिर नथी करना कि शायद हुकूमत रोक रही है। क्या कर रहा है इसलिए नथी किया जाता है क्योंकि जब नैब चेयरमैन कहेगा कि अगर मैं ऑपोजिशन के लोगों को, हुकूमत के लोगों को अरेस्ट करूं तो हुकूमत टूट जाएगी। चले लेके जाए ना, इन्वेस्टिगेट करें ना, करें इन्वेस्टिगेट। अच्छा शिजा साहबा ये बताइए कि बड़े अभी एक लेटर जो है मेरे पास आया हुआ है जो मरीम साहिबा ने नैब को लिखा है, जिसमें उन्होंने कैटेगोरिक लिखा है कि जी मैं नहीं आ सकती, मुझे टाइम चाहिए और इस वजह से मैं नहीं आ सकती। अब आप लोग कह रहे हैं कि जी आप 3 बजे वो जाना था, उन्होंने मिलने के बाद आज 3 बजे जाना था। ये क्या कंफ्यूजन है? देखिए हुआ ये था कि नैब ने तलब किया था, उस पर रिक्वेस्ट दी थी कि एक ही दिन होता है हफ्ते में वालिद साहब से मुलाकात का, एक्सक्यूज़ माय वॉइस प्लीज़। तो उसमें ये है कि थोड़ी सी आज नहीं पेश होंगे, क्वेश्चनर हमारे पास है वो हम जमा करा देंगे 3 बजे। उसके बाद नैब का था, मगर इनको शायद कोई जल्दबाजी थी या जो भी था, इन्होंने उससे पहले अरेस्ट कर लिया। देखिए बात ये नहीं है, इन्होंने वही बात है कि कंटेनर वाली तकरीर रटी हुई है। ये जो केस चल रहा है, ये केस JIT ने इसका एक कागज़ जो है इस शुगर मिल का देखा हुआ है, जो JIT बनी थी उसके अंदर जितनी इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी थी वो हो गई हुई थी। तमाम कागजात JIT के पास मौजूद थे, अभी भी कोई इशू नहीं है। इन्होंने दोबारा केस खोला है, नो प्रॉब्लम। सवालनामा हमारे पास है, सवालनामा जमा होना है। ये मुझे बताएं इनको किसने कहा है कि मरीम साहिबा ने दादा का नाम लिया या किसका नाम लिया है? इनको नैब की कार्रवाई किस तरह पता है? बात ये नहीं है, देखिए बात ये नहीं है, जब जवाब सवालनामा नैब ने दिया हुआ है, जवाब हम देंगे। मरीम साहिबा ने कौन सी नैब की मीटिंग, नैब की पेशी मिस की है? इस्लामाबाद बुलाया, वो लाहौर से आई इस्लामाबाद। उनके वालिद साहब ने कौन सी नैब की पेशी मिस की थी? शाहिद खान ने कौन सी नैब की मिस? ख्वाजा आसिफ नैब जाते हैं, एहसन इकबाल कल नैब गए हुए थे, हर बंदा नैब जा रहा है। देखिए आप गिरफ्तार उसको करते हैं जिसका भागने का खदशा हो। एक बंदा ये जुर्म की बात करते हैं, मुजरिम नहीं है वो, मुलजिम है। अभी आप बग़ैर कन्विक्शन के एक पॉलिटिकल पार्टी की लीडर को सिर्फ क्योंकि वो जलसे कर रही हैं आप डर रहे हैं, ये मसला है ना, आप उनको उठा के अंदर कर देते हैं। आप हुकूमत, इनको याद करवाना पड़ता है, आप हुकूमत हैं। कश्मीर का इशू हमारे लिए क्यों हम उसको इकट्ठा करते हैं? आपका काम था आप अपोजिशन को साथ लेके चलते, आप 2 दिन बाद अरेस्ट कर लेते। आपने क्यों, आप 2 दिन क्यों नहीं वेट कर सकते? देखिए असेंबली चल रही थी, जब कोई इस तरह का मामला आता है ये इस तरह का कोई ढोंग रचा देते हैं, फिर ये कहते हैं हम, हमारा नैब से ताल्लुक़ नहीं है। टीवी पे आते हैं कहते हैं हम अकाउंटेबिलिटी कर रहे हैं, इमरान खान अकाउंटेबिलिटी कर रहे हैं। इमरान खान साहब टीवी पे आते हैं मैंने जेल भेज दिया, मैंने कहा था मैं रुलाऊंगा, मैंने कहा था मैं एहतसाब करूंगा। जब एहतसाब होना शुरू होते हैं हम कहते हैं आप मुतनाज़े हैं, आप जो हैं वो वन साइडेड बाइस्ड एहतसाब कर रहे हैं, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रहे हैं, तभी अपने आप को नैब से ऐसे सेपरेट करते हैं जैसे इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है एहतसाब से। कन्फ्यूजन इनके रैंक्स में है। पर्सनली खान साहब विदिन 2 minutes ऑफ द पार्लियामेंट्री सेशन ऑपोजिशन गेट्स अंडर स्किन, उनमें बर्दाश्त नहीं है। लेकिन ये जो कंफ्यूजन है ये बताइए कि आज आपने लेटर भेज दिया कि हमें, आप कह रही हैं कि सवालनामा आया हुआ था। नहीं, वही बात कह रही हूँ ना कि आपने नैब से कहा कि क्योंकि आज आप थर्सडे को मुलाकात का दिन होता है तो नहीं मिला जा सकता। मरियम औरंगजेब साहिबा ये कह रही हैं कि हमने तो जाना था 3 बजे। देखिए मैंने अब ऑनेस्टली सुबह से, झूठ के पाँव नहीं होते डॉक्टर मारिया, अभी वो झूठ के पाँव नहीं होते। देखिए 3 बजे मुझे जहाँ तक इंफॉर्मेशन है, इन माई इंफॉर्मेशन, ये कहा गया था कि हम नहीं आएंगे। नैब ने अग्री नहीं किया था, इस्तदा मुस्तरद की थी, उस पे ये डिसाइड हुआ था कि फिर 3 बजे का टाइम कर लें, सुबह का टाइम ना करें। दिस इज व्हाट हैपेंड। इसमें कोई झूठ नहीं है, हुआ ना तो सुप्रीम कोर्ट नहीं, इसमें कोई झूठ नहीं है। अगर नैब ने गलत सर जी इसमें कोई झूठ ही नहीं है। देखिए नैब का लॉ तो है, नैब ने गलत, नैब का लॉ है, नैब का लॉ मिसयूज हो रहा है, अरेस्ट कर सकता है। देखिए नैब अरेस्ट कर सकते हैं, मिसयूज हो रहा है। आप क्यों कौम को गुमराह कर रहे हैं? नैब का लॉ, नैब का लॉ एग्जिस्ट करता है।
میں اپنی بہن سے پھر ایک وہی سوال بات، پوچھ رہا آپ نے ہے پھر یہ کیس کنٹینر کس نے والی- بنایا پھر کنٹینر والی تھا؟ آپ دونوں سے پوچھ رہا ہوں. آپ کی سابقہ پارٹی جس کے آپ گانے گاتے تھے سابقہ پارٹی جس کے لیے گانے گاتے تھے سابقہ پارٹی نے بنایا تھا نا مسلیڈ کر رہے جس ہیں. کے لیے آپ یہی تو گانے میں کہہ رہا ہوں سابقہ پارٹی گانے جس کے لیے آپ گانے گاتے تھے صاحب کا کیا قصور ہے اس میں؟ میں بتاتا ہوں تھوڑا باری باری اونچی آواز وہ کرتا ہے جس کے پاس آرگیومنٹ نہ ہو. آہستہ. میں نے تو صرف یہ پوچھا کیس کس نے بنایا تھا. کیس بنانے کا مقصد ہی نہیں ہے جی, مقصد یہ مس ہینڈلنگ کا. کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیسز بنتے ہیں, آپ بنائیں, اس دفعہ احتساب کریں. رسپانس آیا تھا نا آپ کی طرف سے کہ بچہ صاحب دیکھیں 3 بجے والا جو ایشو ہے, ہم نے 3 بجے جانا تھا, سوال نامہ ہمارے پاس تھا, اس کے جواب جمع ہونے تھے, ان کو پہلے سے جواب پتہ ہیں. اس میں یہ بتایا پھر لوتا صاحب کا جو کیس ہے کہ پیسے کہاں سے آ رہے تھے, کیا ہے؟ میں نے دیکھیں کوشچنر نہیں دیکھا نا, میں نے اس کا جواب دیکھا, ٹھیک ہے, لیکن تمام لیگل ٹیم اس مشاورت کر کے جس طرح کیسز لڑے جاتے ہیں, لیگل چیز ہے, اس کے اوپر لیگل ٹیم بیٹھتی ہے, جواب دے گی. مریم صاحبہ کے مریم صاحب دکھا سکتے تو خدا نہ دکھا, میں بول لوں مریم صاحبہ کے, یہ کہہ رہا ہوں اگر کیمرہ مین میں بہت کچھ چلے آپ دکھا دیں نا, آپ موبائل دکھائیں, میں تو دکھا رہا ہوں, یہ اگر موبائل میرا دکھا دیں ادارے یہ دکھا دیں, ادارے نے دیا یہ چارٹ, کون سے ادارے نے دیا, ادارے نے چارٹ دیا, جہاں سے آپ کی کرپشن کا جواب آیا ہے, کس نے دیا, آپ کو کس نے چاہا؟ میں بتاتا ہوں نا, یہ لائن میں پڑھیں یہ کس نے دیا ہے, پڑھ لیں نا ڈاکٹر ماریا, پڑھیں, آپ نام وہ ٹریل پڑھیں, دیکھیں نا آپ کو چارٹ کس نے دیا, سوال گندم, آپ کے پاس انفارمیشن کہاں سے آئی ہے؟ یہ لے لینا, میں لے لوں گی, میرے پاس ہوگی, آپ بتائیں آپ کے پاس کہاں سے آئی ہے؟ نہیں پیپلز پارٹی جب کیس بنایا تھا, آج ناصر لوتا میدان میں آ گیا. اچھا ناصر لوتا کو آپ جانتی ہیں, آپ ناصر لوتا کو جانتے ہیں, آنے تو دے یار, آپ نے ناصر لوتا کو بھی لوٹا ہے. آپ بولنے دیں گے کسی اور کو. ناصر لوتا اگر جہانگیر ترین کے ساتھ نہ نکلا تو جو آپ بولیں گے میں دوں گا. یہ بات دیکھیں, آپ کہہ رہے ہیں ناصر لوتا کا تعلق ہے جہانگیر ترین کے ساتھ, بالکل. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کا شوبز میڈیا سے تعلق ہے, تو میں بھی کوئی انہونی بات نہیں ہوگی کہ کل آپ ڈان میں یا جیو میں یا ایکسپریس میں ہو, یہ کوئی انہونی. لوتا پارٹ آف دا بزنس نام ہے لوتا, وہ مختلف قسم میں ہمارے پارٹی پہ جو ان لوگوں نے کیسز بنایا اس میں بھی لوتا ہے. لوتا ایک کریکٹر ہے, جہانگیر ترین کے ساتھ بھی ہے, وہ ضیاء الحق صاحب کے جو بیٹھے ہیں, جس سے وہ بھائی آپ کی سیاست کو ویسے آپ کی کون سی سیاست ہے, کون سی سیاست ہے جو آپ چھوڑیں گے, دونوں نے انٹرپٹ نہیں کیا. ہاں جی جی, ان کی سیاست کون سی جو جواب دیں, میں وہی بول رہا ہوں, سوال کا جواب نہیں ہے, آپ دیکھیں بات نہیں کرنے دیں گے ہماری اس طرح. میں چپ ہوں, بس آپ دیکھیں نا پلیز پلیز. ہاں جی, یہ سیاست کون سی سیاست چھوڑیں گے, جو یہ سیاست چھوڑیں گے. احتساب آپ کر رہے ہیں, احتساب اکبر آپ کے پاس ہے, اداروں کو غلط یوز آپ کر رہے ہیں, لوگوں کی پگڑیاں آپ اچھال رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ لوتا کا جو ریکارڈ ہے اس کا بینکنگ کا, منیز کا, ٹریلز کا, وہ اگر جہانگیر ترین سے نہیں آئے, یہ کیا چھوڑیں گے سیاست. میں آن ریکارڈ بول رہا ہوں کہ میں چھوڑوں گا سیاست, میں یہ اسمبلی کی سیٹ چھوڑوں گا. پھر دوبارہ بول رہا ہوں, دوبارہ بولنے ذرا, پھر دوبارہ بول رہا آپ کو ہوں. سمجھ آئی بات کی, جہانگیر ترین کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں جہانگیر ترین کی شوگر ملز میں اگر ان کا پیسہ وہاں نہ گیا ہو, ناصر لوتا کا, میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں, اچھا کام کریں آپ, اچھا کام تو کریں بھائی, مجھے لگ بھی یہ رہا کہ پروگرام میں منگوا لیں نا آپ, پروگرام میں منگوا لیں. مجھے لگ یہ رہا کہ پروگرام یہ ہوسٹ کریں. لیکن یہ بہت بڑا جو ہے الزام لگا رہے ہیں, آپ کے پاس نہیں, لیکن آپ کے پاس ایویڈنس ہے اس کا. جی جی سر, اگر یہ احتساب جب ایسا ہو کہ جناب بابر امان کو آپ نے کلین چٹ دینا ہو نندی پور میں, اور راجہ پرویز اشرف کو آپ نے دینا ہو, پھر اس میں کیا کرتے ہیں فرد جرم عائد, تو یہ احتساب آسان ہے. لیکن آپ کے پاس ایویڈنس ہے اس کا. دیکھیں پھر میں آپ کو دیکھیں میں پھر دوبارہ آپ کو بول رہا ہوں کہ بالکل میں پروف کر سکتا ہوں یہ بات, یہ مجھے کورٹ لے جائے. پھر کورٹ لے جائے, میں تو اچھا یہ بات کریں تو بولتے ہیں ہم تو دیں بھائی, ناصر لوتا کا سٹیٹمنٹ ریکارڈ پہ آیا ہے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, آپ کون ہوتے ہیں کہ پیرامیٹر, آپ ان کو بولیں کورٹ چلے جائیں, ان کو بولیں یہ کریں, آپ سے کوئی بات کرے تو آپ بولیں یہ سوال گندم جواب چلیں, ان سے پوچھ لیں, ان سے لے لیں جواب, اس طرح نیب کو جواب دیتے ہیں. بالکل بالکل. ابھی میری سنیں, میں یہ مریم کا کون سا بزنس تھا جو میں آپ کو ابھی مزے کی, یہ جو ابھی انہوں نے جس کیس پیپلز پارٹی نے بنایا ہے یار, او بھائی ایک منٹ, ڈاکٹر مارین سے یہ تو پوچھو کیس کس نے بنایا ہے. وہ بسرا صبر کر لیں میرا بھائی, چلیں
मुझे एक बात बताएं, आपके वालिद साहब अपने बच्चों को प्रॉपर्टी देते हैं, अपना हिस्सादारी देते हैं, मरियम को हिस्सा दिया। मरियम ने करप्शन की, अगर करप्शन किए तो मियां नवाज शरीफ ने किए तो आप उसको सजा देते, कोई इशू। आप मुझे ये बताएं कि मरियम ने कौन सा बिजनेस किया, कौन सी ऐसी करप्शन की जिसकी बुनियाद पर आप लेके जा रहे हैं? उसमें भी नहीं जाते, वो बोलते हैं कि जनाब वो एक चेयर किया था 2 साल के लिए इन्होंने, वो कौन सा, हम उसमें भी नहीं जाते। मैं ये कह रहा हूँ कि आप ये मैसेज दे रहे हैं कि अपनी बच्चियों को जायदाद में से हिस्सा ना दें। अगर कोई जुर्म किया है तो मियां नवाज शरीफ ने, अगर कोई चोरी की है, अगर कोई डाका डाला है, अगर आप जो साबित करना चाह रहे हैं तो वो मियां नवाज शरीफ हो सकता है। हाउ मरियम नवाज का क्या है? लेकिन एक बात दूसरी, ये चार्ट बन रहा है, मैं एक बात पे आऊंगा, आपकी जाती राय हो सकती है कि बिलावल भुट्टो ने गलत अल्फाज यूज किए। मैं आपको फिर दोबारा कह रहा हूँ कि बिलावल भुट्टो जरदारी का ख़वातीन के हवाले से, माँ बहनों के हवाले से वो इतने ज़्यादा टची हैं, इतने ज़्यादा कि मैं कहता हूँ कि बाज़ औक़ात प्रोग्राम में मुझे कहते हैं कि आगा ये ना किया करो। मैं कह रहा हूँ सर देखें वो क्या करें, बोला कोई नहीं, आपको गाली भी देना कोई भी लेडी तो आपने रिस्पॉन्ड नहीं करना, ये मेरा एज ए चेयरमैन हुक्म है। तो आज अगर इनको चेयरमैन की वो बात गलत लग रही है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की, थोड़े नामुनासिब अल्फाज से मुझे पर्सनली, आपको पर्सनली हो सकता है, लेकिन मुझे तो बड़ा मजा आया उस टाइम, क्योंकि जब असल उस इनका जो चेहरा दिखाया ना गवर्नमेंट का, जो असल ये काम कर रहे हैं इस टाइम, गवर्नमेंट का ये काम है। मैं जवाब आज गवर्नमेंट ये कैसे? देखिए इनका सिंपल सी बात है कि ये एलिगेशन लगा रहे हैं। ये जो चौधरी शुगर मिल है ना, जो हिल मेटल केस चलाया था JIT ने, उसके अंदर ये सारे सवालनामों के जवाब गए हैं। अगर इनके पास तब प्रूफ थे, तब सुप्रीम कोर्ट भी इन्वॉल्व, सब इन्वॉल्व थे ना, कर लेते मियां नवाज शरीफ के साथ गिरफ्तार। वही सवालनामे हैं, वही जवाब हमने 3 बजे देने हैं। नहीं, पहले नहीं दे सके ना, क्यों नहीं दे सके जी? नहीं, मारिया की बात नहीं है, मारिया ये केस क्लोज हो चुका है। नहीं, जब पिछली दफा बुलाया था तो इसका मतलब कुछ तो रह गया होगा। ये केस क्लोज हो चुका हुआ है विद द JIT एंड द सुप्रीम कोर्ट, दे हैव रीओपनड इट। वही सवालनामा हमने मंगवाया, हमने कहा ये वही जवाब है जो हमने 3 बजे देने। एक बंदा था, डेटें फिक्स हो रही है ना, in the letter she said I need more time because I need to investigate ये सारी चीजें। that letter was वो इस्तदा मुस्तरद हो गई थी और 3 बजे अग्री हो गया था। नहीं, लेकिन ये सुने ना जरा इसके, this is with just allow me, this is with reference, this is sir एक second मेरा पूरा जवाब तो सुन Shiza एक second, this is with reference to the call up notice in the subject. Please appreciate that I entered appearance 31/7/2019 in compliance with the call up notice dated 23/7 and furnished whatever information was within my personal knowledge. However, the above cited call up notice does not acknowledge the same. Please appreciate that on the said date I had requested for reasonable time to submit comprehensive and accurate reply as the same is prepared in consultation with the record, which is not readily available with me because I am not a shareholder. This is यही बात देखिए ना, 2012 में वो बंदा आया, उसने शेयर्स खरीदे, बेच दिए इनको 7 साल बाद। जब देखिए वही बात है, ये जो आप लेटर कोट कर रही हैं, टाइम मांगा था वो, एक सेकंड जानती हैं आप, मैं बोल लूं? बड़ी मेहरबानी आपकी। देखें बात वही है कि 3 बजे तक टाइम मांगा था और 3 बजे जवाबनामा जाना था। ये लेटर अभी आप ये कह रहे हैं ना हम जवाब दे चुके हैं, यही जवाब सारे दे दे। मैं कह रही थी वो जवाब नहीं दिए ना। देखिए उनको क्योंकि पर्सनली बुलाया हुआ था, चीजें उस तरह थी, थर्सडे आज डेट थी, नहीं सुबह उन्होंने जाना था, 3 बजे उन्होंने जवाब दिया। These things don't match up because the letter is saying something different. Look, आप कुछ और कह रहे हैं। Look, they've presented it, they've reopened the case, ठीक है, उन्होंने लीगल टीम के साथ हो सकता है दोबारा मशवरा करना, इसमें कोई देखिए दिस इज नॉट अ पॉइंट दैट शुड बी ड्रैग्ड लाइक दिस। आप कह रही हैं ना लीगल टीम के साथ दोबारा मशवरा नहीं, मैं इस चीज को आगे बढ़ाऊं ना, ये सवाल इनका देखें, लीगल टीम के साथ उन्हें मशवरा करना होगा, हो सकता है उनको टाइम चाहिए हो, ये क्या पता उन्होंने कोई नया सवाल उठा लिया हो, वो मसला नहीं है, दैट इज फॉर अ लीगल पर्सन टू आंसर यू। इनका सवाल क्या है? इनका सवाल ये है कि आप कश्मीर से क्यों लिंक करते हैं, आप फलां क्यों करते हैं। देखें इनको, इनके जो टाइमिंग्स हैं वो आप सारे देख लें, ये सब एक इत्तेफाक हरगिज़ नहीं है। मैं ये बात कहना नहीं चाहूँगी, मगर कश्मीर के इशू से ये लोगों की अटेंशन डाइवर्ट करना चाहते हैं। दे हैव नो आंसर टू व्हाट हैज़ हैपेंड इन इंडिया टुडे। दे हैव नो आंसर व्हाई डिड दे नॉट नो बिफोर हैंड, व्हाई इज़ देयर फॉरेन पॉलिसी फेलिंग,
Why has today no country in the world condemned what India has done? इनके पास लोगों के सवालों के जवाब नहीं है। इनके पास जवाब नहीं है कि 2016 में इमरान खान ने कहा था कश्मीर के 3 हिस्से कर दो, और आज वो हो रहा है। आर्टिकल लिखा था, डॉन में आर्टिकल आया, किताब में इनके पास सवाल के जवाब नहीं है। खान साहब ने कहा कश्मीर को 3 हिस्सों में डिवाइड कर दो, आज वो हो रहा है। आप लोगों को जवाब दें, आप हमसे सवाल ना पूछें, हम अपोजिशन हैं, आप गवर्नमेंट हैं, आप लोगों को जवाब दें आपकी आज इकोनॉमी के दर है, आप लोगों को जवाब दें आज आपको आपके साथ कोई इंटरनेशनल नहीं करा नहीं, ये जवाब दें, ये जवाब दें उन्होंने इकोनॉमी के साथ क्या किया है, गरीब बंदा रो रहा है, जवाब मौका तो दें। अच्छा बस साहब ब्रेक का कहा जा रहा है, फिर आपकी बात बीच में रह जाएगी, बीच में बात रह जाएगी। इन दोनों, ये दोनों एक ही हैं, इनमें से एक को बुला लिया करें, इतना ब्रेक लेनी है, छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बसर साहब आपको टाइम पूरा दे रही हूँ, आप रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं कि क्यों नहीं किसी ने अभी तक कंडेम किया फॉरेन पॉलिसी फेलियर, जो ये कह रहे हैं नजरें हटा रहे हैं आप। डॉक्टर साहब मैं पहली बात तो दोनों की कंफ्यूजन और घबराहट कपकपाहट समझ सकता हूँ, पूरी की पूरी क्या पूरी क्यादत जेलों में पड़ी है, लूट मार में, करप्शन में, उनकी घबराहट सही है। और होता ये है कि ये दोनों देखे ना बेचारे, इनका तो कोई अमल दखल नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, जाहिर है अपने रिप्रेजेंट करना है पार्टीज को, वो बेचारे जैसे कहते हैं ना जबरदस्ती, मुझे तरस भी आता है इन लोगों पे। मैं बात करना, लेकिन इंटरप्ट करेंगे फिर मजा नहीं आएगा ना। बात अपने यार ब्रदर अपनी टर्न पे बात कीजिएगा, वैसे काबिल रहे हैं। अच्छा आप डॉक्टर मारिया, आप काबिल रहे, डॉक्टर मारिया, अच्छा ये डॉक्टर मारिया, डॉक्टर मारिया ये जिसके खिलाफ बात कर रहे हैं, अच्छा डॉक्टर मारिया मैं पहली बात मैं फिर गर्ज करूं कि ये जो कैलबरी क्वीन पकड़ी गई है ना, आप मुझे बताइए क्या हुआ, कैलबरी फ्रॉड में क्या हुआ था, फ्रॉड में कौन पकड़ा गया था, भाई फ्रॉड में ये देखिए मेरी बहन, मैं तो लफ्ज बोलूंगा नहीं, मैंने तो वो लफ्ज बोलने ही नहीं है जो आप लोग बोलते हैं, क्योंकि मेरा आप लोग बोलते हैं, आप कहते हैं उसके बाद फिर आगे मैंने तो ये कहा है कि जालसाजी में मरियम को सजा हुई थी, किसको हुई थी बताएं मुझे, किसको हुई थी? अच्छा चले वो कैलबरी क्वीन मेरे मुंह निकल गया। अच्छा अब दूसरी बात पे आते हैं, आज भी मैं फिर कह रहा हूं, अंदाजा ये करें कि किस हाथ में वो पांव दोनों जोड़ के ना झूठ बोल रहे हैं। 1 साल पहले मैं भी पीपल्स पार्टी में होता था, हम दोनों पता क्या कहते थे दूसरे को, चोर, डाकू, लुटेरा, मौशी, दहशतगर्द। आज अपनी लूट मार बचाने के लिए दोनों इकट्ठे हो गए हैं। साल पहले तक दोनों ठीक थे। मेरे से सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दें कि आज पूछा इनसे ये चाह रहा है कि ये मरियम नवाज क्यों गिरफ्तार हुई। आपने सवाल बड़ा एग्जैक्ट किया। नासिर लूता भाई चले पाकिस्तान में से अदालतें भी इनके खिलाफ होंगी। नासिर लूता तो दुबई रहता है, जिसने वहां स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराया है कि इन्होंने हमें पैसे दिए, उसके बाद फिर वापस वही टीटियां लगवा ली। चूंकि ये जितनी सिर्फ किसको जवाब दिया उसने, इन्वेस्टिगेशन। कल आपको मैं बताता हूँ, कल आपको मेरा ख्याल ये कहता है कि जो चीजें बाहर आती हैं ना, अगर ये जवाब दे देती वहां पे एक मनी ट्रेल है ना डॉक्टर, आप मुझे बताइए कि बड़ा सीधा सा केस है, मनी ट्रेल दे दे। तो वो एग्री कर रही हूं, मैं सिर्फ कह रही हूं आप अपने सवालों के जवाब क्यों नहीं देते? जब आप कश्मीर की बात, कश्मीर पे आता हूं। अच्छा अब आते हैं कश्मीर पे। अंदाजा ये आपको बताया किसने, जो मोदी के साथ जाती यारियां निभाएं, शादियों के फंक्शन अटेंड करें, सजन जिंदाल को मरियों में मिले, और वो कहते हैं देखें 40 साल ये दोनों पार्टियां हुकूमत में रही हैं, क्या किया इन्होंने कश्मीर के, क्या पॉलिसी की है। और आज मैं ये समझता हूं कि जितना रिस्पॉन्ड हमारी हुकूमत तारीख में कभी नहीं हुआ। पांच स्टेप मुझे बताइए। सफीर को निकाला गया, तजारत बंद की गई, एयर स्पेस बंद होने जा रही है, और सबसे बढ़कर आप मुझे ये बताएं कि प्राइम मिनिस्टर ने कल क्या कहा है कि मैं अपने अफवाज पाकिस्तान को कहता हूं अलर्ट रहें। अब अच्छा उसके बाद जब पूछा, एक मिनट ठहरे यार, ये क्या है भाई, ये स्टेज शो नहीं है यार, ये स्टेज शो नहीं है यार, प्लीज अंदाजा करें। मुझे तो इन दोनों पे कुछ हो रहा है यार, आप दोनों ख्याल तो करें यार। अब डॉक्टर मारिया, कश्मीर को मैं फिर कह रहा हूं,
کشمیر انٹرنیشنل ایشو ہے, پوری قوم کا ایشو ہے, اس کو مت جوڑیں کسی کی ذات کے ساتھ. اگر آپ پاکستان سے کمیٹڈ ہیں تو پاکستان کے لیے سب بڑھیں گے آگے. آپ اگر اپنی کرپشن کو, لوٹ مار کو, ٹکے ماری کو, کمیشن کو بچانے کے لیے کبھی کشمیر کا نام لیں گے, کبھی افواج کا نام لیں گے, کبھی عدالتوں کا نام لیں گے, تو یہ نہیں چلے گا. آپ کے پاس اچھا جب عدالتیں حمزہ ٹی کو ضمانت دیتی ہیں گھر بیٹھے ہوئے, اس وقت عدالتیں اچھی ہیں. جب شہباز شریف کی بیل ہو جاتی ہے عدالتیں اچھی ہیں. جب ان کو مجھے بتائیں کہ جب عدالت ان کو ریلیف نہیں دیتی ہے تو عدالتیں ہماری بغض کی ماری ہوئی ہوتی ہیں, ججوں کی ویڈیو بنا لیتے ہیں, سپریم کورٹوں پہ حملے کر دیتے ہیں. ان کے آپ کا جہاں اسٹوڈیو ہے, آپ کا جہاں اسٹوڈیو ہے, ان سے کتنی دور ہے سپریم کورٹ؟ اگر کچھ اللیگل ہوا ہے تو صبح چلے جائیں سپریم کورٹ میں جا کے دیں درخواست کہ مریم نواز کو غلط گرفتار کر لیے. بھائی آپ سے منی ٹریل پوچھتے ہیں, آپ سے پوچھتے ہیں بھائی یہ پیسہ بتا دو کہاں آیا. مجھے دونوں سے ایک بات بتا دیں کہ پورا پاکستان غریب سے غریب تر ہو گیا, 30,000 ارب کے قرضے چڑھ گئے. ان کی دونوں کی قیادتوں کے پاس کون سی گیدڑ سنگھی تھی کہ وہ امیر سے امیر تر ہو گئے؟ ایک منٹ ٹھہرے نا, ان سے یہ پوچھیں کہ یہ امیر سے امیر تر ہو گئے, پاکستان غریب سے غریب تر ہو گیا. پاکستان میں غریب کے بچے سے جوتا چھین لیا گیا, تعلیم نہیں, صحت نہیں, پینے کا صاف پانی نہیں, اور یہ ارب پتی اور کھرب پتی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر کل کشمیر کا رویہ دیکھ لیں, صرف پروڈکشن آرڈر کے لیے وہاں پر ہاؤس کو ہائی کیے رکھا. میں ابھی بھی نہیں اصل بات بتاؤں, جھوٹ بولتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں یار, شرم کرو. میں یہ لفظ نہیں بولوں گا, میں یہ لفظ غلط بات کر رہے ہو, چونکہ میری زبان اجازت نہیں دیتی آپ سے. جھوٹ بول رہے ہیں. آج بلاول نے جو زبان استعمال کی ہے مجھے شرم آ رہی ہے. خان صاحب کی زبان میں شرم آتی ہے. کل تک آپ گانے گاتے, مجھے شرم آتی ہے, گندی گفتگو میں نہیں کر کل تک آپ گانے گاتے. آپ دونوں خواجہ آصف صاحب ان کے خلاف ہیں میرے خیال میں آج کل. تو آپ کا ہماری سیاست اپنی سیاست سے کام رکھیں. Why do you become petty? آپ چھوٹے کیوں ہو جاتے ہیں اتنے؟ ویسے میں نے سنا ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ خواجہ آصف جو ہے زرداری کے لیے جو گانا گا رہے تھے وہ گانے کے 2 بول. میں زرداری کی کبھی لوٹ مار کو ڈیفینڈ نہیں کیا تھا. آپ کریں 2 بول بولتے. کم از کم مجھے یہ فخر ہے کہ میں ایماندار قیادت کے ساتھ چل رہا ہوں. یہ آپ مجھے نہیں کہیں گے کہ آپ نے دیکھیں ڈاکٹر ماریا ایک بات بتاؤں, جب میں پیپلز پارٹی میں ہوتا تھا نا, اچھا سنیں ڈاکٹر ماریا, جب میں پیپلز پارٹی میں ہوتا تھا خدا ہمیں پتہ کیا کہا جاتا تھا, عمران خان صاحب کی کرپشن ڈھونڈو. بھائی نہیں ملی کرپشن, آپ کرپشن سے لدے ہوئے ہیں, آپ کی قیادت لوٹ مار پہ لگی ہوئی ہے. جواب نہیں ملے گا آپ کو, جواب نہیں ملے گا. گویے بنے یہ وہ لوگ ہیں جو میں کہتا ہوں جس نے لوٹ مار کی ہے ان کو تختہ دار پہ لٹکاؤ. اور پورٹفولیو کی آپ میرے ساتھ رائے دیں, جس نے لوٹ مار کے اس کو تختہ دار پہ لٹکائیں کرے قرارداد پاس. پھر آپ کی قیادت ساری لٹک جائے گی. پہلے خود لٹک, آپ جس پیسوں پہ یہ گانے گاتے تھے گویے بنے ہو, گویے. آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں, کشمیر جل رہا ہے, آپ آپس میں کشمیر سے کیا, آپ کی لوٹ مار بچنی چاہیے. آپ کو کیا ہے, ان کو کشمیر آپ کا دھندا یہ کہ پہلے آپ ایک کے لیے گانے گاؤ, پھر دوسرے کی تعریفیں کرو, پھر دوسرے کی تعریف گانے اور تعریفیں کھانے والے یہ لوگ آج ساتھ کر رہے ہیں. جو مرضی کریں, آپ سے لوٹا ہوا مال واپس لیا جائے. گانے نہیں گاؤں گا میں زرداری کے لیے. رفیع اللہ صاحب ایک وہ چاہتے ہی ہیں, وہ چاہتے ہی ہیں آپ یہ کریں, آپ چھوڑ دیں, ان کی عادت ہے. لوٹا ہوا مال واپس لیا جائے گا. میں کسی آپ کنٹینر پہ نہیں ہیں, آپ کنٹینر پہ نہیں ہیں, آپ حکومت میں ہیں. بس حکومت ہماری پروگرام کے بعد چلی جائے. آپ اگر 6 مہینے بعد ڈرائی کلینر دوسری میں چلے لوٹا ہوا مال واپس لیا جائے دوسری پارٹی میں چلے جائیں گے. آپ 6 مہینے میں ڈرائی کلینر گئے. ایک چھوٹی سی بریک لے لیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. یہ چاہتے ہیں ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک پہ جانے سے پہلے جو گہما گہمی یہاں پہ ہو رہی تھی وہ ہم پارلیمنٹ میں بھی دیکھتے ہیں. وہ جو یونٹی کی ہم بات کرتے ہیں وہ ہمیں یونٹی نظر نہیں آتی, اور انفارچونیٹلی حکومت ہو یا اپوزیشن سب کے بیانات ڈویژن کے جو ہیں وہ آج کل آ رہے ہیں. زرداری صاحب نے کیا کہا ذرا وہ سن لیتے ہیں اور پھر آگے چلتے ہیں. سلیکٹ نے کہا کہ ان کی فنڈامنٹلسٹ سوچ ہے, یہ ہے وہ ہے. بھائی وہ تو ہم سب جانتے ہیں, ہندوتا کی ہمیں پوری سوچ ہے. ہم سندھ سے آتے ہیں, سندھ نے اور بنگلہ دیش نے پاکستان بنایا ہے, آپ نے تو بنایا نہیں, آپ تو مائیگریشن کر کے آئے ہیں, آپ تو صرف وہاں سے بھگائے گئے اور آپ بھاگ کے آ کے یہاں آپ نے پناہ لی. تو خیر ہے,
हमने आपको पनाह दी। इनसे तो हम पूछ ही रहे हैं, क्या ये बयान आना चाहिए था इस टाइम पे जरदारी साहब की तरफ से? इसको कहा आपको पता है, वो कह रहे हैं कि खान साहब आपकी, क्योंकि आपके इस हरकत की वजह से जो आप अमेरिका में करके आए हैं, ये जो आप कहते हैं कि कश्मीर के 3 टुकड़े करूंगा, आपके ऊपर हमें यकीन नहीं है क्योंकि आप आए हुए हैं। सर मैं भी आई थी, मेरे भी जो बड़े हैं ना वो सारे माइग्रेट करके आए थे, तो मुझे हक नहीं है यहाँ रहने का। नहीं है? तो फिर ये क्या बात है सर? क्यों नहीं? लेकिन आप इस तरह आप मतलब इस वक्त लसानियत हम मैं बता रहा हूँ ना, जब आपको जरूरत पड़ती है तो आप महाजिर बन जाते हैं, जब आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप मुहिब वतन बन जाते हैं। तो फिर आप कहें कि मैं पाकिस्तानी हूँ, ना मैं महाजिर हूँ, ना मैं जब से पाकिस्तान बना हम सब उस एक ही से। आपको जब ज़रूरत पड़ती है आपने अपने नैरेटिव चेंज किया, आपने अपना नारा चेंज किया। मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, नियाज़ी साहब वो आदमी है जिसने कश्मीर के 3 टुकड़े किए थे, तो इसीलिए आज हमारा ये बनता है कि हम वो लोग हैं कि जब जरदारी से बलोच नहीं है वैसे? जी जरदारी से बलोच नहीं है? बिल्कुल बलोच। तो फिर ये क्या कह रहे हैं, सिंध ने बनाया, सिंध ने बनाया? सिंध में मैं पठान नहीं रहता। नहीं, मैं ये तो नहीं कह रही, मैं बात कर रही हूँ कोई भी जबान बोले सब सिंधी हैं। तो फिर ये बातें मत करें ना, इस वक्त हमें डिवीजन नहीं चाहिए। डिवीजन आप इनको आईना दिखा रहे हैं कि आप 3 टुकड़े करने वाले लोग जो बातें कर रहे थे, जो गलत है वो गलत है। मैं मारिया का जवाब दूं, देखिए डिवीजन की आप लोग बार बार बात करते हैं। कश्मीर का इशू जो है ना हमारे लिए, हम सब इमोशनल हैं उस इशू के लिए। प्रॉब्लम ये है, डिविजन्स ख़त्म करना किसी भी चीज़ पे गवर्नमेंट का काम होता है, ठीक है, ये आप मानती हैं। इनके साथ हर मौके पे जहाँ पे नेशनल इशू की बात आई है, इनके साथ बैठी है अपोजिशन असेंबली के अंदर, रेजोल्यूशंस पास किए हैं, इनके इंपॉर्टेंट बिल्स पास करवाए हैं। कभी अपोजिशन ने नेशनल इशू पे, हमने तो ये भी कहा था कि इकोनॉमी पे हम आपकी हेल्प कर देते हैं। कश्मीर पे मरियम कह रही थी नहीं सपोर्ट करना चाहिए, कश्मीर पे मरियम कह रही थी। देखिए मारिया, उसकी वजह है सपोर्ट ये नहीं था कि देखिए जो जितना मोबिलाइज कश्मीर पे मरियम ने लोगों को सरगोदा में किया है, इन्होंने तो एक बंदा नहीं निकाला, ट्वीट आई थी, ये गवर्नमेंट थी, उससे पहले इनको तो रैलीज निकालनी चाहिए थी, दुनिया सड़क। मैं बता देती हूँ वो क्या बात थी। देखिए बात ये है कि इनका कसूर है, किसी ने इनको भी तो कसूरवार ठहराना है, या फिर अब हम सब कुछ अच्छा, इन्होंने तो कंटेनर की स्पीचें रटी हुई हैं, ये करप्शन करके जो इन्होंने मुआशी कत्ल किया है उसको दे वांट टू ब्रश इट अंडर द कारपेट। कश्मीर के साथ जो इनका फेलियर है इनको मानना पड़ेगा। हमने 40 साल हुकूमत की, हमने मोदी द फैक्ट कि वो चल के इस मुल्क में आया, उसने इस मुल्क को एक्सेप्ट किया। हम भी अमेरिका गए, हमने कश्मीर की बात उठाई। क्या लेने आया था यहाँ पे वो? आपसे बात नहीं हो रही, बसरा साहब आपकी खारजा पॉलिसी ये है कि वो आपका फोन नहीं उठाता। खारजा पॉलिसी क्या आपका फोन नहीं उठाता वो? आप चुप उसका फोन नहीं उठाता। मैंने तो गलती मैंने पूछ ली, लेने क्या आया था वो? वो जो मर्जी लेना है। देखिए ठीक है, ये छोटी बातें करते हैं, कोई बात यार आपकी तो फिर वो ऐसे मुमलिकत फोन नहीं उठाता। छोड़ दें, इनके किसी ने फ़ोन नहीं उठाया, उन्होंने ज़बरदस्ती मलेशिया कॉल की, तुर्की कॉल की, उन्होंने भी स्टेटमेंट नहीं वो भी कहते हैं ये इनकी खारजा पॉलिसी है। लेकिन जब आपके प्राइम मिनिस्टर के अंदर जब लोगों की सपोर्ट नहीं होती ना, दुनिया पागल नहीं होती, तो आपको कोई सपोर्ट नहीं करता। ये इनका कसूर है। इन्होंने इस वक्त इकोनॉमिक वॉरफेयर है, इन्होंने हमारी ग्रोथ रेट 2.5% पे ले आए हैं, इन्फ्लेशन 13% पे ले गए हैं, FDI इस मुल्क में 50% रह गई है। देखिए इन वजूहात की वजह से आप इकोनॉमिकली फेल कर रहे हैं, आपकी फॉरेन पॉलिसी फेल कर गई है। पीछे बचा क्या आपके पास? आपके पास बचा ये है कि आप अपोजिशन को उठाएं। नैब का कानून काला था, हम मानते हैं, हमें वक्त पे बदलना चाहिए था। ये उस कानून को मिसयूज़ करें, कल ये कानून इनके खिलाफ ना चला तो ये हमारा नाम बदलें। एक सेकेंड, देखिए ये लोग ये बातें कर करके, करप्शन कर करके कश्मीर का, इन्होंने अभी तक आपकी बात का जवाब नहीं दिया। इनको नासिर लूथा साहब की स्टेटमेंट किसने दी है? इनको ये चार्ट किसने दिए? ये कहाँ से इंफॉर्मेशन लेके आते हैं? नहीं, ये इंफॉर्मेशन कहाँ से लेके आते हैं? इनको कौन देता है? उस्मान डार साहब कहते हैं मैं नैब गया था, मैंने फाइलें निकलवाई थी। ये आपसे बात नहीं हो रही, आपसे बात नहीं हो रही सर, आपकी लूट मार की हमारे पास आई है, वही बात है। देखिए बात कर ले, मैं करता हूं। हमारी लूट मार की वजह से मैं बताता हूँ, नैब ऑटोनॉमस थी ना, पे बोलूंगा, ठीक है, बात कर ले। थैंक यू। नैब ऑटोनॉमस थी इनके पास, लेकिन सारी अंदरूनी इन्फॉर्मेशन होती है। इनको पता होता है किस तारीख को किसने अरेस्ट होना है। पिछले 4 दिन से ना बाहर असेंबली के राइट पुलिस खड़ी हुई थी। इनको मालूम, इनको अंदाज़ा था इन्होंने किस दिन मरीम नवाज़ को गिरफ्तार। इनको घबराहट पता है क्या थी? 15 को आज़ाद कश्मीर में जब मरीम नवाज़ जलसा करेगी ना, इनकी असलियत सामने आएगी।
لوگ اس خاتون کے لیے, اس لیڈر کے لیے باہر نکل رہے ہیں, ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. یہ اس کو بلیک آؤٹ کرتے ہیں. انہوں نے میڈیا کی آنکھیں بند کی ہوئی ہیں, منہ بند کیا ہوا ہے. ان کو شرم نہیں آتی اس بات پہ, اس حکومت کو شرم نہیں آتی جس طرح انہوں نے میڈیا کو جو ہے بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے. آپ بات کریں, کیوں نہیں آپ کا چینل دکھاتا مریم کے جلسے؟ آج سوائے آپ کے چینل کے ایک چینل نے ہماری پریس کانفرنس اپوزیشن کی دکھائی, یا دکھائی ہے تو میوٹ کی ہے. یہ کرتوت ہیں ان کے. اپوزیشن کی آواز, فیشسٹ رجیم ہے یہ, اپوزیشن کی آواز بند کرنا چاہتے ہیں. ان کا مقصد یہ ہے سب جیلوں میں چلے جائیں, ہم یہاں غریب جو مر رہا ہے اس کی کوئی بات نہ کرے, ان کو کوئی ایکسپوز نہ کرے, ان کی کشمیر کے اندر جو فیلئر ہے اس کو کوئی ایکسپوز نہ کرے. آپ کشمیر بیچ کے آئے ہیں. اچھا ڈاکٹر ماریا جی, بس اب ذرا ادھر سے لے لیں پھر آپ کی طرف آ جاتی ہوں. ہاں جی دیکھیں, بات یہ ہے انہوں نے میڈیا کو تو اتنا کنٹرول کیا ہوا ہے. آج جب بھی آپ کوئی بات کریں گورنمنٹ کے خلاف, نہ آپ کو یہ پریس کانفرنس پہ لیں گے, جب فلور پہ جائیں گے اسپیکر سے ٹائم مانگیں گے تو وہ آپ کو ٹائم نہیں دے گا بات کرنے کی. ان میں سننے کی صلاحیت اور وزیر اعظم بتائیں ہاؤس میں نہیں آیا. وزیر اعظم صاحب جب میں نے جب ریزولوشن میں نے بولا کیا پوری بات تھی, اگر آ جاتے وہ بھی اس میں اپنی پارٹیسپیٹ کر دیتے. ایک دوسری بات یہ, آپ کو پرابلم کیا ہے کہ آپ نے یہ کوئی مطلب اسٹریٹ کرمنل لوگ ہیں, مطلب کیا لوگ ہیں کہ یہ بھاگ جائیں گے, گلیوں میں چھپ جائیں گے. آپ ان کے خلاف ڈیسیجن ایسے لیں تاکہ قوم کو نظر آئے. اب آپ کو میں ایڈوانس میں بتا رہا ہوں کہ انہوں نے ابھی کل پرسوں ہمارے خلاف کچھ نہ کچھ لازمی کرنا ہے, کیونکہ ان کو چیزیں بیلنس کرنا. جب آپ ایک دن پریس کانفرنس کرتے ہیں, صبح میں جب ہاؤس پہنچا تو پولیس زیادہ تھی. میں نے کہا کہ یہ کیا ایشو, بولا کوئی پتہ نہیں لیکن کچھ ہونے والا ہے. یہ کیا ہے, مطلب یہ کس قسم کی گورنمنٹ ہے, کس قسم کی باتیں ہیں, یہ کون لوگ ان کو یہ بتاتا ہے. اور پھر یہ فیگر, یہ ساری چیزیں اداروں کی ان کے پاس کون دیتے ہیں. یہ خود ان اداروں کو جو ہمارے لیے قابل عزت ہیں, قابل فخر ہیں, فوج کی بات کرو, یہ ان کی تذلیل کرتے ہیں, ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں اس ادارے کے ساتھ کہ جی ہمارے ساتھ ہمارے پیج ہم اور وہ ایک پیج پہ. ہاں یہ کیا بچوں والی باتیں کر رہے ہیں, یہ کس قسم کی باتیں, آپ قوم کو کیا بتانا چاہ رہے ہیں. دیکھیں میں جسٹ آپ گورنمنٹ کریں, آپ گورنمنٹ کریں اور ادارے سارے گورنمنٹ کے ساتھ ہوتے ہیں, چاہے جب بھی کوئی پرائم منسٹر رہا ہو, یہ سارے ادارے. سر یہ تو نہیں ہوتا, یہ اکثر ڈیبیٹ اسی لیے چلتی ہے, سیم پیج پہ ہیں نہیں ہیں, کیا ہے کیا نہیں ہے. ڈاکٹر آپ کیا کہہ رہی ہیں, نہیں ہوتے سیم پیج پہ؟ سر کئی دفعہ سویلین اور آپ کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے بہت زیادہ رسہ کشی رہی, نہیں رہے سیم پیج ہے. پھر تو سر یہ آپ نہیں مانتے؟ نہیں میں نہیں مانتا, پھر تو المیہ ہے. میں دیکھیں میں کبھی اس کا پارٹ نہیں رہا ہوں, میں یہ فیل نہیں کر سکتا. میں آئین کی بات کر رہا ہوں, میں قانون کی بات کر رہا ہوں. جسٹ اے منٹ, میں یہ سمجھتا ہوں ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے کہ یہ سارے ادارے ہر پرائم منسٹر کے ساتھ ایک پیج پہ, اور اگر نہیں ہے تو اس کا مقصد یہ کہ پھر بڑا الارمنگ ہے. قطع کلامی کی معافی. آپ کو یاد ہے رضا ربانی صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا تھا کہ فورن پالیسی کے معاملات پہ ہماری جو ہے وہ نہیں سنی جاتی تھی, اسی طرف اشارہ کر رہے تھے نا. تو میں بولوں الارمنگ ہے. ڈاکٹر ماریا, اور اس کے بعد یہ کہ میڈیا کے اوپر آج کس کی پابندی ہے. لیکن میں نے دونوں کو انٹرپٹ نہیں کیا, اور میں جان کے مان پاؤں عرض کروں. جی پلیز. بار بار یہ جو ہمیں کشمیر کے معاملے پر بلیک میل کرنا چاہتے ہیں, بالکل بلیک میل نہیں ہوگی. کشمیر جو ہے وہ پاکستانیوں کی شارگ ہے, پوری قوم کا ایشو ہے, اس کے لیے لڑ جائیں گے, مر جائیں گے. اور پرائم منسٹر نے کیا کہا, چلا گیا نہیں لڑے. یہ دیکھیں آپ نے ریزولوشن پڑھی تھی جو یہ بیان کرنے کی بجائے آپ اپنا کنٹریبیوٹ کریں پاکستان کے لیے. آپ لوٹ مار کے ہم نے کنٹریبیوٹ کر کے 35 ریزولوشن میں ڈلا. انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ ڈاکٹر ماریا, ان سے پوچھیں ریزولوشن کیا ہے. جی مجھے دونوں یہ کہتے ہیں کہ ہم نیشنل ایشوز میں آپ کے ساتھ ہیں. سر جو آپ ریزولوشن لائے ہیں بہت اچھی بات ہے, نیشنل ایشوز میں آپ کو ہونا چاہیے, ہم پہ احسان تو نہیں کر رہے, لیکن اگر آپ یہ چھپیں
کہ نیشنل تو آپ ایشو میں چوری کر رہے ہیں؟ پلیز آپ صبر کیجئے، آپ دیکھیں نا یہ کیا طریقہ ہے؟ ان سے پوچھا ریزولوشن میں متفقہ پاس ہوا، ریزولوشن میں متفقہ پاس ہوا، اور ہم نے اوریجنل میں نہیں تھا. افسوس میں ڈاکٹر ماریا ان کو ڈرامے بازی کرنے دے، میری بات سن لیں. اچھا میں آپ کو پھر عرض کروں، میں میری بات کرنے میں مکمل، یہ دیکھیں نا، یہ دیکھیں پھر یہ بولیں گے مجھے بات نہیں کرنی. آپ اندازہ یہ کریں 40 سال میں آپ کو غصہ کر جاتے ہیں، میں ڈرامے بازی آپ کی پارٹی لیڈرشپ کو کر رہا ہوں جو 40 سال سے کر رہے ہیں. 40 سال ان لوگوں نے کیا کیا؟ کشمیر کا ان کو بڑا درد ہے. کیا وانی جیسے نوجوان شہید نہیں ہوئے؟ کیا ہماری بہنوں ماں بہنوں کی اس طرح لوٹی نہیں گئی؟ اور یہاں پہ کیا ہو رہا تھا؟ آپ اپنے کاروبار چلا رہے تھے. اور ہماری انٹرنیشنل کورٹ آف لا میں کون سی ایویڈنس پیش ہوئی؟ کلبھوشن یادو کے کیس میں جو میاں نواز شریف نے بولا. اور مجھے بات مکمل کرنے دے، جھوٹ بولتے ہیں روز، مجھے بات مکمل کرنے دے. اب پھر میں کہہ رہا ہوں کہ گزشتہ 4 دنوں کے اندر جتنا فرم سٹینڈ ہماری گورنمنٹ کا، ہماری ملٹری کا شاید تاریخ میں کبھی نہیں تھا. کیا آج انڈیا نہیں سیکھ رہا؟ کیا ہم نے تمام ممالک سے رابطے نہیں کر رہے؟ کیا سفیر نہیں نکالا گیا؟ کنڈیم کس نے کیا کس چیز کو؟ اس پورے انسیڈنٹ کو 35A 370 والے معاملے کو کس ملک نے کنڈیم کیا؟ ڈاکٹر ماریا آپ کا کیا خیال ہے کہ چائنا نے کیا کیا ہے؟ کیا کیا؟ لداخ میں بات کی ہے، لداخ میں بات کی ہے، لداخ میں بات کی ہے، سیکورٹی کونسل میں جا رہے ہیں، پاکستان کا نام نہیں لیا چائنا نے. صبر کریں نا، صبر کریں. وہاں ان کو پتہ ہے ان ممالک کو بھی کہ آج یہاں پر ایک آنیسٹ قیادت موجود ہے جو بلیک میل نہیں ہوگی، جو ان کی طرح سودے بازی نہیں کرے گی، جو ان کی طرح لوٹ مار نہیں کرتی ہے. اور آپ نے بتایا آخر میں آخری بات کر کے، ڈاکٹر ماریا آخری بات کر کے ان دونوں سے یہ بات کہوں گا کہ خدارہ یہ پاکستان ہم سب کا ہے، اس کے پر رحم کریں، اس پر ترس کھائیں، بجائے اس کے کہ آپ شاہ کے وفادار بنیں. اپنے لیڈروں کو کہیں کہ وہ کرپشن لوٹ مال کا پال واپس کریں اور کشمیر پہ جو ہے نا وہ بلیک میلنگ نہ کریں. ان کے لیے جو کام آپ نے کیا، ماریا ان سے کہیں ترس کھائیں، اکانومی بہتر کریں، پاکستان پہ اکانومی بہتر کریں. اچھا 32,000 ارب کا قرضہ ہم نے دیا ملک کو، آپ نے 16,000 کا لے لیا. ایسا کوئی بتا نہیں، آپ نے ایک سال میں 16,000 کا. ویسے میں آج کے اس ٹاک شو سے بہت مایوس اس لیے ہوئی ہوں کیونکہ یہ پورا ایک ٹائم تھا یکجہتی کا، یونٹی کا. معذرت کے ساتھ کشمیر پہ سب اکٹھے ہیں. نہیں سر، کوئی اکٹھے نہیں ہے. یہ اس کو لنک کرنا چاہتے ہیں مریم کی گرفتاری کے ساتھ. آپ بھی بالکل بلیک میل نہیں ہوں گے اس کے اوپر، لوٹا ہوا مال واپس کر دیں. کشمیر کی آڑ میں جو ایک دوسرے کو تانے مارے ہیں آپ نے، وہ بھی ہم نے دیکھا. مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے. ایک بات آپ دیکھیں، جب آپ کا فورن منسٹر کہہ رہا ہو کہ میرا فون نہیں اٹھا رہا، جب آپ کا پرائم منسٹر کہہ رہا ہو کہ مودی میرا فون نہیں اٹھا رہا، اچھا میں کیا کرنا چاہیے؟ اچھا یہ بتائیں، اس نے پرائم منسٹر نے کہا میں حملہ کر دوں، شہباز شریف نے کہا کوئی کام نہیں، پروگرام کلوز کرنا ہے. شہزاد آپ کا بہت شکریہ، رفیع صاحب آپ کا بہت شکریہ، بسرا صاحب تھینک یو. لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کم از کم کچھ یونٹی نظر آئے گی، بیکاز اس وقت آپ بھارت کی کوئی بھی جو ہے وہ اٹھا کے ان کے پیپرز دیکھ لیں، اگر ٹویٹر پہ آپ دیکھ لیں، سب ایک ہی چیز پہ جو ہے وہ فوکس کر رہے ہیں. ایک یہ کہ آپ معاشی طور پہ بہت ویک ہیں، دوسرا یہ کہ آپ کے پاس یونٹی نہیں ہے، پولیٹیکل گورنمنٹ. مطلب یہ چھوٹا سا میں نے آپ کو انسیڈنٹ نیریٹ کیا تھا مشاہد اللہ صاحب اور فواد چودھری کا، اس پہ جو ہے وہ آپ کو وہاں سے تانے پڑ رہے ہیں. خیر، we'll see you on Monday. Good night and Allah Hafiz.